बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। आज के इस प्रोग्राम में हम इस अफसोसनाक खबर से आगाज करेंगे कि केपीके के वजीर आला निगरान आजम खान वफात पा गए। उनकी वफात के बाद केपीके के अंदर जो आईनी बहरान है उस मुतल्लक आपको आगाह करेंगे, क्योंकि निगरान वजीर आला आजम खान इंतहाई शफीक और बेहतरीन इंसान थे और वो बड़े खूबसूरत अंदाज में केपीके के सूबे को चला रहे थे। उनकी अचानक रहलत से हुकूमत चलाने के लिए एक आनी खला पैदा हुआ है। इस आईनी सूरत हाल के मतलब आज के इस प्रोग्राम में हम आपको आगाह करेंगे। और चलते चलते एक बात और है, इसका भी हम इस प्रोग्राम में जिक्र करेंगे। असद उमर भी चले गए, असद उमर भी पीटीआई छोड़ गए, बल्कि सियासत ही छोड़ गए। तो प्यारे नाजरीन, दोस्तों, जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और जो हमें नए देखने और सुनने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम बात कर रहे हैं केपीके के अंदर निगरान वजीर आला आजम खान की वफात से जो खला पैदा हुआ है, और वो निगरान वजीर आला थे, उनकी वफात से जो आईनी खला पैदा हुआ है वो कैसे पूरा होगा और किस अंदाज से पूरा होगा। आईनी और कानूनी माहिरीन के मुताबिक आइन के अंदर, पाकिस्तान के आइन के अंदर कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं है कि अगर कोई निगरान जिस तरह आजम खान की रहलत हुई है ऐसा हो जाता है तो उनकी जगह पर निगरान हुकूमत बनेगी, या इस बारे में किसी किस्म की भी कानून के अंदर राय ही मौजूद नहीं, शिक ही मौजूद नहीं। तो आईनी माहिरीन का कहना है कि जब निगरान वजीर आला रहलत फरमा चुके हैं तो उसकी जो कबीना थी वो आज खुद तहलील हो गई है। अब ना तो केपी के अंदर निगरान वजीर आला है और उनकी वफात के साथ साथ काबीना भी आज खुद तहलील हो चुकी है, तो एक खला है। तो कुछ कानूनी माहिरीन का कहना है कि जब तक यह खला मौजूद रहेगा तो फिर गवर्नर केपी के इन तमाम अख्तियारात को इस्तेमाल कर सकेंगे, वो ही इसके जिम्मेदार होंगे। और दूसरी तरफ यह भी बात सामने आई है कि चेयरमैन सेनेट और सेनेट में मौजूद अपोजिशन लीडर इस मतलब कोई मुशावरत करें, और अगर वो मुशावरत ना हो सके, इत्तफाक राय ना हो सके, तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करे निगरान सेटअप का ऐलान। बहरहाल ये कानूनी पेचीदगियां हैं, कानूनी मामलात हैं, लेकिन यह बात क्लियर हो चुकी है कि निगरान वजीर आला केपी के आजम खान की रहलत के बाद कबीना भी तहलील है और इन तमाम अख्तियारात को गवर्नर केपी के गुलाम नबी इस्तेमाल करेंगे। और जब तक कोई निगरान वजीर आला या निगरान कबीना नहीं आती तो सारी जिम्मेदारियां गवर्नर केपी के ही इस्तेमाल करेंगे। और
چلتے چلتے ہم نے آپ کو کہا تھا کہ اسد عمر بھی گئے، عمران خان کے بہت ہی قریبی ساتھی، عمران کے ساتھ زبان فیصلے کرنے والے، عمران خان کی ہر پالیسی کو عوام کے سامنے لانے والے، اور بڑے بھرپور انداز میں چند ماہ قبل تک 9 مئی سے قبل تک بڑی بڑی انقلاب کی باتیں کرتے تھے اسد عمر، نوجوانوں کو میدان میں لانے کی باتیں کرتے تھے اسد عمر، ایسے دماغ بیانات، ایسے آگ لگانے والے بیانات وہ دیتے رہے۔ اب جب 9 مئی کے واقعات ہوئے تو وہ بھیگی بلی کی طرح خاموش ہو گئے، عمران خان کا ساتھ چھوڑ گئے، لیکن کسی کونے خدرے میں وہ آس لگا کر بھی بیٹھے ہوئے تھے کہ شاید تحریک انصاف کی قیادت ہی انہیں مل جائے، اگر عمران خان کو کوئی سزا ہو جاتی ہے تو بھی اس آس میں بھی تھے۔ اب جب تمام امیدیں دم توڑ گئی، اب انہوں نے ایک ٹویٹ کے ذریعے اعلان کر دیا ہے کہ انہوں نے تحریک انصاف کو چھوڑ دیا ہے، اور تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے سیاست ہی چھوڑ دی ہے۔ بہرحال یہ وہی لوگ ہیں جو عمران خان کی ہاں میں ہاں ملاتے تھے، عمران خان کے ساتھ واہ واہ کرتے تھے۔ انہوں نے کسی سٹیج پر اپنی پارٹی کے اندر یہ بات کرنے کی کوشش نہیں کی کہ اگر پارٹی کچھ غلط لائن پر جا رہی ہے تو مشاورت سے اسے واپس ٹریک پر لایا جاتا، یا ایک روٹین میں جیسے سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں اسی انداز میں چلایا جاتا۔ تو اسد عمر تو بہت انقلابی بن رہے تھے، ان کے 9 مئی سے قبل کے پریس کانفرنس نکال کر دیکھ لیں، میڈیا ٹاکس دیکھ لیں، وہ انقلاب کی باتیں کرتے تھے، انقلاب آئے گا، اس قسم کی باتیں کرتے تھے۔ تو اب اسد عمر صاحب اب کیا ہو گیا ہے؟ اب آپ عمران خان کو چھوڑ گئے ہیں اور سیاست ہی چھوڑ گئے ہیں۔ بہرحال یہ سیاست ہے، کون کس کے ساتھ ہے کون کس کے ساتھ نہیں، وقت کا دھارا یوں ہی چلتا رہے گا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔